तकरीबन 3 बजे आतंकवादियों ने जैसे ही लाइन ऑफ कंट्रोल को पार किया, हमारे एम्बुश ने इसे एंगेज किया। फायरिंग तकरीबन 2 घंटे के आसपास चली, जिसमें कि 2 आतंकवादियों को मार गिराया। मतलब इतना बड़ा आतंकवादी का हमला हुआ, उन्हें कुछ पता ही नहीं है। इधर पूरी नीचे पूरे आर्मी का बेस है, उन्हें पता ही नहीं है। इलाज अवश्य करेंगे। कल 10 बजे से हिंदू रक्षा दल की टीम अपने अपने घरों से निकलेगी और कहीं भी कश्मीरी मुसलमान मिलता है उसका इलाज करेगी, उसका इलाज करेगी। हम कहते हैं बाइकआउट टूरिज्म। चला 1 साल उनको बंद कर दीजिए, रोड पर ना आ जाएं। आप उन दरिंदों को ढूंढिए, उनको पनिश कीजिए, हर एक कश्मीरी आपके साथ है। लेकिन आपको ये नहीं भूलना चाहिए, पूरे हिंदुस्तान को दिखाइए हमने कश्मीरियत 1990 में भी निभाई है, 70 में भी निभाई है, 60 में भी निभाई है। हमने जम्मू कश्मीर में मस्जिदें भी खोली गई, वो भी आप दिखाइए। हमसे गलती ये है कि हमारी सरजमीन पे ये चीज हुई है। डोंट डिस्कस पाकिस्तान हियर। अस्सलामुअलैकुम, मैं आसिफ इकबाल। पहलगाम अटैक जो कि भारत में जम्मू एंड कश्मीर के अंदर हुआ, उसके बाद जो इश्यूज या जो प्रॉब्लम्स इंडिया की साइड से क्रिएट की गई, उस पर सबसे पहले तो मेरा मौक़िफ़ या मेरा पैगाम इंडिया वालों के लिए ये है कि भाई अंदरूने खाना जितने भी इख्तलाफ हों, लेकिन जब बाहर से कुत्ते भौंकते हैं ना, तो घर के सारे फर्द मिलकर अंदर घर से पत्थर उठाकर उस कुत्ते को भगाते हैं। तो मेरी एग्जाम्पल आप लोगों को समझ में आ गई होगी कि मैंने ये एग्जाम्पल क्यों दी है। हमारे अंदर जितने भी इख्तलाफात हों, लेकिन पहलगाम वाक़े के बाद अगर इंडिया ने कोई बर्बरियत, कोई जहरियत, कोई दरअंदाजी करने की कोशिश की, तो उसका जवाब उसको मुंह तोड़ दिया जाएगा। इसकी बेहतरीन मिसाल अभिनंदन आपके सामने है, और बहुत सारी और मिसालें भी इंडिया के पास मौजूद है। लेकिन इंडिया वो ज़िद्दी बच्चे का नाम है जिसने अपनी ज़िद छोड़नी नहीं है, और ज़िद भी उस बात पर करनी है जिसका कोई हासिल और रसूल नहीं। अब हम चलते हैं पहलगाम वाक़े की तरफ। पहलगाम वाक़या होता है जम्मू एंड कश्मीर के बिल्कुल मिड सराउंडिंग एरिया में, आप मैप में देख सकते हैं। अच्छा, इस पहलगाम वाक़ये में 25 सयाह जो हैं वो मारे जाने की इत्तलात आती हैं, और ये सारी इत्तलात जम्मू एंड कश्मीर से इंडियन मीडिया रिपोर्ट करता है। यहाँ पहुँचने तक कोई कमो बेश इंडिया की तकरीबन दर्जनों चेक पोस्टें हैं जो बॉर्डर लाइन से पहलगाम तक आने के लिए। क्या ये सारी की सारी चेक पोस्ट अगर किसी ने दरअंदाजी की है बॉर्डर लाइन से, तो क्या सारी की सारी चेक पोस्टें सो रही थी? एंड सारी की सारी चेक पोस्टों पर भंग डिस्ट्रीब्यूट कर दी गई थी, जो उनसे बंदों की पहचान या टेररिज्म की पहचान नहीं हो सकी, दहशतगर्दों की पहचान नहीं हो सकी। दूसरी बात, इस बच्चे का आप प्रेस कॉन्फ्रेंस देखें, ये बच्चा चीख चीख कर इंडियन मीडिया मोदी सरकार के मुंह पर तमाचा मार रहा है कि भाई जिस जगह ये वाकया हुआ उसके नीचे बेस कैंप मौजूद है। मतलब इतना बड़ा आतंकवादी का हमला हुआ, उन्हें कुछ पता ही नहीं है। इधर पूरी नीचे पूरे आर्मी का बेस है, उन्हें पता ही नहीं है। तो क्या आंख के नीचे इतनी सारी कार्रवाई हो गई और इनको खबर भी ना हुई? और दूसरी एक और रिपोर्ट देखें जिस पर इनके कोई कर्नल जर्नल साहब हैं, वो मीडिया पे आके प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और रिकवरीज शो कर रहे हैं, कुछ बुलेट्स की, गन्स की और कुछ पाकिस्तानी रुपीस की। जितने रुपीस की ये पब्लिसिटी कर रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, इतने पैसे हमारे घर में एक नॉर्मल बच्चा दिन में उड़ा देता है। तो भाई कोई ढंग की चीज लेकर आओ, कोई ऐसे सबूत लेकर आओ, कोई ऐसे शवाहिद लेकर आओ जिससे पता चले कि पाकिस्तान के अंदर से कोई दरअंदाजी हुई है। इस सारे के सारे सबूत, सारी की सारी बातें वो जाहिर करती हैं, इस बात को जाहिर करती हैं कि सारा का सारा ड्रामा आपने खुद रचाया हुआ है। उसकी 2-3 मिसालें हैं। जम्मू एंड कश्मीर में हालात बद से बदतर होते चले गए, लेकिन टूरिज्म डेवलपमेंट बढ़ता रहा। लोगों की ख्वाहिश होती है कि कश्मीर को देखें, चाहे वो पाकिस्तानी साइड से पाकिस्तान के पास जो कश्मीर है और जो इंडिया ने कब्जा किया है वो कश्मीर है। मेरी भी दिली ख्वाहिश है कि कल को मैं भी जाऊं और जम्मू एंड कश्मीर के वो हसीन वादियां देखूं जिन वादियों का जिक्र हमने अपने बड़ों से सुना है। तो एक बात आपके मुल्क से खुद उठ रही है कि शायद मनीला और इस तरह से और जो शिमला और जो दूसरे हिल स्टेशन हैं उसमें टूरिस्ट कम होते चले गए हैं और कश्मीर में बढ़ते रहे। तो आपकी अपनी प्लानिंग के तहत कि कश्मीर के टूरिज्म को कम किया जाए और उन जगहों के टूरिज्म को बढ़ाया जाए, आपने खुद शायद जाकर ये अटैक करवा दिया माजरत के साथ
جس کی وجہ سے کشمیر میں یہ سانحہ رونما ہوا، کیونکہ آپ کو خود کشمیریوں کی کوئی بھی خوشی برداشت نہیں ہے۔ اس آپریشن کے بعد جو آپ نے خود اٹ سیلف کروایا، اس کے بعد اندھا دھن آپ نے فائرنگ کروائی، اس فائرنگ میں کتنے بے گناہ لوگ مرے، اس کا جواب کون دے گا؟ مودی سرکار کے پاس اس کا جواب نہیں ہے۔ میری صرف ریکویسٹ اعلیٰ حکام سے یہ ہے، اور ورلڈ میڈیا سے اور ورلڈ کے جو کرتا دھرتا لوگ ہیں، کہ بھائی اگر کوئی شواہد پاکستان کے خلاف ہیں تو وہ دیے جائیں تاکہ پاکستان اس پہ کارروائی کرے۔ پاکستان ایک پرامن ملک ہے اور خود اپنی جارحیت اور پاکستان کے اندر دراندازی ہو رہی ہے، اس کا وہ خود بہت عرصے سے دفاع کر رہا ہے۔ خود انڈیا پاکستان میں BLA TTP کے ذریعے پراکسی وار لڑ رہی ہے اور پاکستان کو کھوکھلا کر رہی ہے، لیکن انڈیا خود اپنے جو تحریکیں چل رہی ہیں، وہ چاہے ناگالینڈ کی تحریک ہو، آسام کی تحریک ہو، خالصتان کی تحریک ہو، اس کو دبانے کے لیے یہ دوغلی کھوکھلی چال چلی جاتی ہے۔ پلوامہ کا اٹیک بھی ان کے گلے پڑا، خود کروایا، پہلگام کا اٹیک بھی انہوں نے خود کروایا۔ کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی پلاننگ نہیں ہے، دماغ نہیں ہے ان کے پاس، فارغ التحصیل لوگ ہیں، عقل سے پیدل لوگ ہیں کہ جن کو یہ نہیں پتا کہ کس طرح سے ایک پلاننگ کی جاتی ہے کسی بھی جگہ پہ کوئی حملہ کروانے کے لیے۔ ان کا میڈیا ٹوٹلی فارغ ہوا ہوا ہے، چیخنا چلانا ان کو صرف آتا ہے، تہذیب اور تمدن ان کے قریب سے بھی نہیں گزرا۔ 1971 کے اندر بھی مفتی بانی کو انہوں نے سپورٹ کر کے پاکستان کو 2 ٹکڑے کیے۔ ہمارے اندر ہزاروں اختلاف ہوں گے، ہم کمیونٹی وائز بہت سارے لوگوں میں، بہت ساری کمیونٹیز میں ہم بکھرے پڑے ہوئے ہوں گے، لیکن جب بات اسلام کی آئے گی، جب بات پاکستان کی آئے گی، تو ہمارا ہر ایک بندہ، ہر ایک بچہ، ہر ایک فرد پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑا ہے، اس ملک کی باقیات کے لیے، اس ملک کی عظمت کے لیے اور اس ملک کی سالمیت کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔ اور انڈیا کو میری یہ درخواست ہے کہ خدارا اپنا یہ جنگی جنون اور یہ بھڑکیاں مارنا چھوڑ دیں، تمیز طریقے سے جس طرح دنیا میں رہا جاتا ہے اس طرح رہیں، انسانیت کے ساتھ جئیں اور شرافت کے ساتھ ہمیں بھی جینے دیں۔ کیونکہ اگر آپ نے ذرا سی بھی دراندازی کی اور کوئی بھی اپنی بزدلانہ کارروائی کی تو بھائی پاسٹ کو یاد رکھیں۔ پاکستان بیٹھا ہی ان 76-77 سالوں میں آپ کو ہی مانیٹر کر کے ہے، پھر جواب وہاں سے ملے گا جہاں سے آپ کی نسلیں یاد رکھیں گی۔ خون خرابہ پاکستانی نہیں چاہتے، لیکن جنگ مسلط کرو گے تو پھر جواب دینا ہمارا فرض بنتا ہے۔ تو خدارا پلوامہ اٹیک ہو یا پہلگام ہو، اس طرح کی تدبیریں کر کے اپنے لوگوں کو مشکلات میں ڈال کے، کشمیریوں کو مشکلات میں ڈال کے آپ کشمیریوں کے ساتھ ظلم نہ کریں۔ اور میرا ایک سوال ہے پورے انڈین لوگوں سے، انڈین میڈیا سے، انڈیا کے رہنے والے لوگوں سے، کہ کیا کشمیر ہی ملا ہے ان کو یہ سارے ڈرامے کرنے کے لیے؟ کیا آسام میں یا منالی میں یا شملہ میں یا دوسرے ہل اسٹیشن میں یہ ڈرامے نہیں ہوتے؟ کیا دوسرے ہل اسٹیشن میں یہ سارے کام نہیں ہو سکتے؟ کشمیر اس لیے کہ کشمیر میں ان کا انٹرسٹ لیول 0 ہے، کشمیر میں لوگ جو رہ رہے ہیں ان سے ان کی محبت 0 ہے، اور کشمیر میں رہنے والے مسلمانوں سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ کشمیر کل بھی پاکستان کا تھا، آج بھی پاکستان کا ہے، اور انشاءاللہ تا قیامت پاکستان کا رہے گا۔ اس شکر ادا کرو کہ ہم جارحیت میں کوئی ایسا قدم نہیں اٹھا رہے جس سے تمہاری نسلوں میں پرابلم آئے۔ تو خدارا ہوش کے ناخن لو، اور یہ پہلگام اٹیک جو تم نے کروایا ہے خود اپنی پلاننگ کے تحت اس طرح کی چیزوں کو بند کرو۔ اور اس ملک کو جس میں تم رہتے ہو انڈیا، یہ بہت ہی خوبصورت لوگوں کا ملک ہے، پاکستان کے ساتھ ایک اچھے روابط کو قائم کرو تاکہ تجارت بڑھے، ٹورزم بڑھے اور دنیا میں یہ خطہ ترقی کر سکے۔ صرف تم لوگوں کی حد درمی کی وجہ سے آج یہ پورا خطہ بربادی کے دہانے پہ موجود ہے۔